बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग्स के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं भावलनगर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज टीवी शुजा अल दीन गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक और मेंबर पंजाब सिटी प्रेस क्लब भावलनगर, सदर पंजाब सिटी प्रेस क्लब डिस्ट्रिक्ट भावलनगर कारी फिदार रहमान शाकिर की जानिब से मेंबरान प्रेस क्लब के एहसास में दफ्तर प्रेस क्लब वाक़िया मदनी कॉलोनी में पुरतकल्लुफ़ ज़हराना का एहतमाम किया गया, जिसमें चेयरमैन प्रेस क्लब चौधरी मोहम्मद आसिफ, डिप्टी चेयरमैन ख्वाजा यूसुफ, जनरल सेक्रेटरी वकास साबरी और जिला भर से आए हुए अहदेदारान और मेंबरान ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौका पर प्रेस क्लब का इजलास भी किया गया, जिसमें प्रेस क्लब की फलाह और बहबूद और तरक्की के लिए सलाह और मशवरा किया गया। बाद तमाम मेंबरान ने सदर प्रेस क्लब का शुक्रिया अदा किया और दुआए खैर की गई। झंग से हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदा खालिद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी की हिदायत पर साफ सुथरा जंग मुहिम के तहत ग्रैंड सफाई ऑपरेशन जारी। तमाम मशीनरी और सफाई वर्कर्स फील्ड 2 शिफ्टों में काम जारी रखे हुए हैं। म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान फील्ड में स्टाफ के काम की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। शहरियों की सोशल मीडिया व्हाट्सएप पर की गई शिकायत को म्यूनसिपल कमेटी का स्क्वाड बर वक्त अजाला कर रहा है। नई मशीनरी से काम में सालों पुराने गदा रेडी से सफाई कल्चर का भी खात्मा हो चुका है। सफाई को बरकरार रखने के लिए म्यूनसिपल कमेटी की शहरियों से अपील। खबर शामिल करते हैं कंबर शहदाद कोर्ट से मोहम्मद हनीफ जमाली की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर सरदार मोहम्मद अली फकरू निसार अहमद डीपर सदाम हुसैन गोपान की क़यादत में मरकजी क़यादत के हुक्म पर इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ के नाम से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने कहा है कि मुल्की मुफाद, आइन और कानून की बिलादस्ती खुशहाली तरक्की के लिए मुल्क में इलेक्शन करवाने की सख्त ज़रूरत है। उन्होंने मजीद कहा कि आइन को तोड़ने वाले PDM हुकूमत को जल्द से जल्द हटाकर मुल्क पाकिस्तान की सलामियत और बका की खातिर जल्द इलेक्शन करवाए जाएं। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। मुसलसल ही टाल मटोल करे उनके डिले कंदा था अचनि। हिन वक्त पे असांखे निगरान हुकूमत जी का संजीदगी नज़र नथी अचे, न कोई इलेक्शन कमीशन जी तो कोई इलेक्शन करण जे मूड में। उन हवाले सां असां आइन जी बालादस्ती जे लाइ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में लथल आहे। हर सूरत असां आइन जी बहाली चाहींदासीं ऐं जेके हमेशह ये तजुर्बा करे आइन के टोड़ियो वेंदो आहे, जंहिंजे करे मुल्क जी तरक्की में रंडक भी थिए थी ऐं असांजी मईशत भी कमज़ोर थींदी थी वञे। सो असां हिन एहतजाज जे ज़रिए इहो पैगाम था ॾियणु चाहियूं त असां आला अदलिया सां सुप्रीम कोर्ट सां गॾु आहियूं, सुप्रीम कोर्ट जे फ़ैसिले सां गॾु आहियूं, जंहिं आइन जे मुताबिक़ फ़ैसिलो ॾिनो आहे त 14 मई ते इलेक्शन थियणु घुरिजे। ऐं हाणे वरी बि जेके मज़ाकराती कमेटियूं ठहियूं उन में बि ॾींहों ॾींहुं डिले कंदा था वञनि त जीअं कंहिं तरीक़े सां इलेक्शन खे रोकियो वञे। उनजो सबबु सिर्फ़ु इहो ई आहे त सम्झनि था त जंहिं दौर में जंहिं तरीक़े सां उन्हनि हुक्मरानी कई आहे ऐं अवाम खे महांगाई जो तोहफ़ो ॾिनो आहे, उहो इलेक्शन खटी नथा सघनि। उनजे बुलंद हौसलों से ही पहाड़ जैसी मुश्किलात को मात दी जा सकती है, ऐसा ही कुछ कर दिखाया है सादिकाबाद के बाहिम्मत नज़ीर अहमद ने, जो है तो पैदाइशी तौर पर मजदूर मगर गुज़िश्ता 40 साल से टायर पंक्चर का काम करके बाइज्जत रोजगार कर रहा है। मजीद बता रहे हैं सादिकाबाद से जाम तालिब हुसैन मलंगी अपनी इस रिपोर्ट में। यह है सादिकाबाद का बाहिम्मत नज़ीर अहमद, जो पैदाइशी तौर पर एक हाथ और टांग से माजूर है, जिसने किसी के सामने हाथ फैलाने की बजाय बाइज्जत रोजगार कमाने की ठान ली। नज़ीर अहमद गुज़श्ता 40 साल से टायर पंक्चर का काम मुश्किल काम करके रोजी कमा रहा है। नज़ीर अहमद ने अपने जैसे अफराद के लिए एक मिसाल काम कर दी है। 40 साल तो कम करदा पिया वां, मुश्किल बहुत कम है, फिर भी महंगाई तो मैं जो लाई पिया भाई मंगना न पवे, चलो बिना तो आपे बचन की रोजी कमा के खा लाए। नज़ीर अहमद कमजोर हाथों से किसी महर मैकेनिक की तरह मोटरसाइकिल का न सिर्फ पहिया खोलता है बल्कि ट्यूब निकालकर इसे पंक्चर भी लगाता है और दोबारा पहिया फिट करके सबको हैरत में डाल देता है। मैं इस अंकल से बहुत अच्छे से बेंच लगवाने आ रहा हूँ, ये बहुत अच्छा काम करते हैं। टायर खोलना इतना मुश्किल काम है, फिर भी ये आसानी से खोल लेते हैं, हमारे से खोल लेते हैं। हमारे माशरे में नज़ीर अहमद जैसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं, जो अपनी मजदूरी को मजबूरी बनाने की बजाय बाइज्जत रोजगार करने को तरजीह देते हैं। हमें ऐसे अफराद की हौसला अफजाई करनी चाहिए। जाम तालिब हुसैन मलंगी, ऑन टीवी न्यूज़, सादिकाबाद। रईस वजीर अहमद भाई रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। दावत वलीमा में अहम शख्सियात की शिरकत। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक नाजिम रईस मोहम्मद अफजल भाईू और रईस मोहम्मद अकमल भाईू के कज़न और रईस अल्लाह बचाया भाईू के साहबजादे डॉक्टर वजीर अहमद भाईू की वलीमा की तकरीब एम्पायर मार्की सादिकाबाद में हुई, जिसमें गद्दी नशीन दरबार फरीद ख्वाजा आमिर फरीद कुरेजा रहमतुल्लाह, नवाब सरदार मीर अल्ताफ अली खान भाईू, साबिक MPA सरदार रईस नबील अहमद, साबिक डिस्ट्रिक्ट
چیئرمین سردار اظہر خان لغاری، مختوم سید حیدر محمود، ضلعی صدر پاکستان پیپلز پارٹی سردار حبیب الرحمان گوپانگ، سابق MP سردار ممتاز خان چانگ، سردار عبدالستار خان چانگ، سابق صوبائی وزیر کے فرزند چودھری اظہر شفیق، میجر مرتضی بھائیو، ڈسٹرکٹ سیشن جج جہانگیر خان بھائیو، ایکسین وابڈا نیاز احمد بھائیو، چودھری افضال وڑائچ، سابق ناظم چودھری شہزاد عادل باجوہ، سردار محبوب اکبر خان گوپانگ، رئیس فضل الہی اندھر، رئیس ناصر محمود اندھر، رئیس فضل الہی اندھر، رئیس ناصر محمود اندھر، جام نادر اندھر جام، سردار صفتر عرف بھورے خان کوش، سردار انور خان سویترا، سابق ناظم سردار ذوالفقار کھوسا، ملک صفدر، ملک ظفر، ملک منظور قادر، سردار اظہر ایوب واسا، جام محمود واسا، ایڈوکیٹ رئیس جہانگیر ورند، سردار عبدالقادر المانی، ممتاز خان المانی، عبدالرزاق المانی، سردار بادشاہ خان موسانی، ایڈوکیٹ جام طالب حسین بھارا، چودھری عمر مون، ملک اللہ ودھایا بھائیو، ملک محمد وسیم بھائیو، ملک نوازش علی بھائیو، چودھری عمر مون بھورن، چودھری عمر مون بھورل خان بھائیو، اجمل بھائیو، میاں مظہر حسین، انسپیکٹر غلام نبی بھائیو، سمندر خان بھائیو، عبداللہ فقیر بھائیو، رئیس عبد المجید کھوکھر، رئیس خلیل احمد کھوکھر، رئیس بلال احمد بھائیو، ڈاکٹر شکیل احمد بھائیو، رئیس شبیر احمد بھائیو، رئیس محمد یار بھائیو، رئیس منیر احمد بھائیو، رئیس شریف احمد بھائیو، رئیس محسن افضل بھائیو، رئیس اصغر بھائیو، رئیس مبین افضل بھائیو، انجینئر سجاد احمد بھائیو، عبدالحکیم بھائیو، رئیس عبداللطیف بھائیو سمیت سینکڑوں افراد نے شرکت کی اور دلہا کو شادی کی مبارکباد دیتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں ہمارے سٹی رپورٹر جاوید محمود ارائیں کی رپورٹ کے مطابق تھانہ عوامی کالونی SHO انسپیکٹر جمال لغاری پولیس پارٹی کے ہمراہ دوران پیٹرولنگ گشت پر مامور تھے۔ مشکوک گٹکا فروش کورنگی کے علاقے میں گٹکا سپلائی کر رہا تھا۔ کورنگی عوام کالونی پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ کورنگی گرفتار ملزم کے قبضہ سے 3 کلو سے زائد موزر صحت گٹکا ماوا برآمد کیا۔ کراچی گرفتار ملزم کی شناخت دانش ولد شاہد کے نام سے ہوئی۔ گرفتار ملزم عادی گٹکا فروش ہے جو کہ پہلے بھی گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ کورنگی گرفتار ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیشی حکام کے سپرد کر دیا گیا۔ حسن علی رانا کی رپورٹ کے مطابق سماجی تنظیم GNMI پیس فلیکس کے زیر اہتمام ننکانہ صاحب میں بین المذاہب ہم آہنگی اور ذمہ دارانہ رپورٹنگ کے حوالے سے صحافیوں کے لیے تربیتی نشست کا انعقاد کیا گیا۔ تربیتی نشست میں ننکانہ صاحب، شاہ کوٹ اور بچے کی سمیت ضلع بھر صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ معروف اینکر پرسن زین العابدین نے ورکشاپ کے شرکاء سمیت گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ صحافت میں لفظوں کا چناؤ اور لفظوں کا استعمال کرنا بہت معنی رکھتا ہے، اس لیے صحافیوں کو مذاہب اور مسالک کے حوالے سے رپورٹنگ کے دوران انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ بالخصوص ننکانہ صاحب کی وجہ شہرت سکھ برادری کے حوالہ سے دوران رپورٹنگ ہمارے الفاظ بہت اہمیت رکھتے ہیں اور ہماری غیر ذمہ داران الفاظ سے ہمسایہ ملک کو پروپیگنڈے کا موقع مل سکتا ہے۔ تربیتی نشست میں پنجابی سکھ سنگت کے چیئرمین گوپال سنگھ چاولہ نے سکھ برادری جبکہ پادری مقصود نے عیسائی برادری کی نمائندگی کی اور اپنے مسائل کو اجاگر کرنے میں میڈیا کے ذمہ دارانہ کردار کو سراہا۔ PTI رہنما اور سابق تحصیل ناظم طاہر منظور گل نے پروگرام میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور دیگر مہمانوں کے ہمراہ نشست کے شرکاء صحافیوں میں اعزازی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ محمد ارشد بھٹی کی اس رپورٹ پر ساہیوال سے تحریک انصاف کے مرکزی رہنما سابق وفاقی وزیر رانا طاہر جاوید نے کہا ہے کہ چودھری پرویز الہی کے گھر پر حملہ کھلی دہشت گردی ہے جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ چودھری پرویز الہی 2 مرتبہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور کئی مرتبہ اسپیکر اسمبلی رہ چکے ہیں۔ وفاقی اور نگران حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ پوری قوم چودھری پرویز الہی اور عمران خان کے شانہ بشانہ ہے۔ چودھری پرویز الہی کے گھر پر دھاوا بولنے والوں کے خلاف سپریم کورٹ سخت نوٹس لے تاکہ ذمہ داروں کو کڑی سے کڑی سزا مل سکے۔ خیالات کا اظہار امیدوار قومی اسمبلی 142 رانا طارق جاوید نے فیصل جاوید چودھری چیئرمین ضلعی بیت المال سوشل ویلفیئر خلیفہ صابر علی رانا شہزاد کے ہمراہ اپنی رہائش کا فری ٹاؤن ساہیوال ایک پرہجوم کانفرنس اور سینکڑوں کارکنان PTI سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ چودھری پرویز الہی خاندانی شخصیت کے مالک ہیں۔ موجودہ حکومت چودھری پرویز الہی اینٹی کرپشن کے جعلی مقدمات ڈال کر ہراساں کر رہی ہے۔ اب ان پر دہشت گردی کا مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے جس کی عوامی سطح پر بھی شدید مذمت کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ چودھری پرویز الہی نے نہ جھکنے والے ہیں اور نہ بکنے والے ہیں، محب وطن لیڈر ہیں۔ انہوں نے مزید کہا پوری قوم صدر پاکستان تحریک انصاف چودھری پرویز الہی کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ کارکنوں کی پکڑ دھکڑ کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والا دور تحریک انصاف کا ہے۔ جعلی حکومت کے دن اس موقع پر سینکڑوں کارکنوں نے عمران خان، چودھری پرویز الہی، رانا طارق جاوید زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ میں
نہیں سمجھ سکتا کہ اس سے بڑھ کر کسی سیاستدان سے ایسی زیادتی ہوگی۔ چودھری پرویز الہی نے یہ ریسکیو 112 پکے کھالے بنوائے، پکی سڑکیں بنوائیں، عوام کو ریلیف دیا، عوام ان کی حکومت میں بہت خوش تھے، اور کوئی بھی ایسا کام جو ایک اچھا لیڈر کر سکتا ہے انہوں نے وہ سب کچھ پاکستان کے لیے کیا۔ سب سے بڑی بات فری ایجوکیشن سسٹم جو ہے پورے پاکستان میں لاگو، فری ایجوکیشن، اور لوگوں کے ساتھ ان کا جو تعلق ہے، میں نے کسی اور سیاسی لیڈر کے ساتھ ایسا تعلق نہیں دیکھا۔ ہر بندے کے ساتھ آپ چلے گئے ہیں، آپ سمجھیں گے کہ یہ میرے ہی ہیں، کوئی چلا گیا آپ وہ سمجھے گا کہ یہ میرے ہی ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاول نگر سے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر آن نیوز ٹی وی شجاع الدین گجر کی رپورٹ کے مطابق ممبر پنجاب سٹی پریس کلب بھاول نگر، صدر پنجاب سٹی پریس کلب ڈسٹرکٹ بھاول نگر قاری فدا الرحمان شاکر کی جانب سے ممبران پریس کلب کے اعزاز میں دفتر پولیس کلب واقعہ مدنی کالونی میں پرتکلف ظہرانہ کا اہتمام کیا گیا، جس میں چیئرمین پریس کلب چودھری محمد آصف، ڈپٹی چیئرمین خواجہ یوسف، جنرل سیکریٹری وقاص صابری اور ضلع بھر سے آئے ہوئے عہدیداران اور ممبران کثیر تعداد میں شرکت۔ نمائندہ خصوصی آل پنجاب شیخ وقاص اقبال کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر ہرون آباد روڈ پر واقع اڈا گجیانی پٹرولنگ پولیس کی کامیاب کارروائی۔ اڈا گجیانی کی چیک پوسٹ پٹرولنگ پولیس کی خدمات غریب عوام اور دیگر شہروں میں رہنے والے لوگوں کے لیے کسی رحمت سے کم نہیں۔ ہر غریب عوام کی کمپلین پر فوری ایکشن لیتے ہوئے کارروائی کو لائے عمل حتمی شکل دے کر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہوئے پٹرولنگ گجیانی بہاول نگر لاہور سے چوری ہونے والا موٹر سائیکل برآمد۔ ایس ایس پی بہاولپور ریجن مزمل حسین، ڈی ایس پی ضلع بہاول نگر چودھری طالب حسین کی ہدایات پر گشت انچارج راؤ عاطر ذیشان نے ہمراہ ٹیم سلطان پیرزادہ، عمران گجر، ابرار علی کے دوران چیکنگ ای پی پی کے ذریعے لاہور سے چوری ہونے والا موٹر سائیکل 125 برآمد، چور گرفتار جس کا مقدمہ تھانہ ملت پارک لاہور میں درج، جس نے موٹر سائیکل پر پاک آرمی پلیٹ جعلی بنا کر لگائی ہوئی جس کا آرمڈ فورسز سے کوئی تعلق نہیں۔ بات تصدیق علیحدہ کارروائی تھانہ ڈونگا بونگا میں کی گئی۔ پوسٹ محمد عرفان نے کہا کہ جرائم پیشہ افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ جی السلام علیکم، شیخ محمد یاسین فرام لاہور۔ میری ایک ایف آئی آر ہونڈا 125 کی درج تھی ندیم خیر روڈ سمن آباد لاہور سے، جو چوری ہو چکا ہوا تھا۔ جو ایف آئی آر نمبر 111/23 ہے، جو کہ بہاول نگر سے مجھے عاطر ذیشان صاحب نے، پٹرولنگ پولیس والوں نے مجھے اطلاع دی ہے۔ ان کے کوآپریٹ کا بہت شکریہ، اور میرا ملزم پہ پکڑ کر اس کا تھانے ڈونگے مونگے میں ایف آئی آر درج بھی کی ہے۔ میں ان کا بہت شکر گزار ہوں، ان کا مشکور ہوں، شکریہ۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہرون آباد سے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہرون آباد فوٹ آباد سے مسلم لیگ نواز کے رکن قومی اسمبلی چودھری نور الحسن تنویر اور سابق سٹی ناظم ملک سجاد الوی نے مشترکہ طور پر کہا ہے کہ دنیا یوم مئی کو مزدور کی اہمیت اور اس کے حقوق کے حوالے سے مناتی ہے۔ اسلام بھی مزدور اور اس کے حقوق اور فرائض کے حوالے سے بہت واضح احکامات رکھتا ہے، لیکن افسوس پاکستان جیسے ملک میں جو اسلام کے نام پر دنیا کے نقشے پر وجود میں آیا، نہ ہی عالمی قوانین کی کوئی اہمیت ہے اور نہ ہی اسلامی احکامات کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہے۔ شکاگو کے مزدوروں نے اپنی 8 گھنٹے کی مزدوری کے وقت کے تعین اور اس کی قیمت کے ساتھ ساتھ مزدور کے حقوق کے حوالے سے جو جنگ اپنی خونی جدوجہد کے ذریعے عالمی سامراج سے جیت، اس کے سامراج سے مزدور نہ صرف پاکستان بلکہ تیسری دنیا کے بیشتر ترقی پذیر ممالک میں محروم ہیں۔ کہنے کو پاکستان میں صنعتی مزدوروں کے ساتھ ساتھ کھیت اور کھلیانوں کے ساتھ ساتھ دیگر شعبوں میں بھی آئینی اور قانونی حقوق حاصل ہیں، لیکن ہمارے ہاں ان قوانین پر عمل درآمد نہ ہونے سے مزدور کی ترقی اور خوشحالی کا خواب عملی جامہ نہیں پہن سکا۔ سرکاری شعبے کی صنعتیں اور محکمے ہوں یا پرائیویٹ صنعتی ادارے، کوئی بھی مزدور کو اس کی مزدوری اور سہولتیں دینے کو تیار نہیں۔ عام مزدوروں کے ساتھ ساتھ خواتین ورکرز اور بچوں کی جبری مزدوری ایک عام بات ہے۔ حکمران طبقات اور سیاسی جماعتیں اپوزیشن میں ہوں تو اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے مزدوروں کو استعمال کرنے کے لیے ان کے حقوق کی بات بھی کرتی ہے۔ ان کے حقوق کے حصول کے لیے ریلی
रैलियां भी मुनक्किद करेंगी, लेकिन जब भी बरसर इक़्तिदार आती हैं तो सबके वादे हवा में उड़ जाते। मलिक सज्जाद अलवी ने कहा कि इस्लाम ने शिकागो के मजदूरों की तहरीक से पहले ही मजदूर की मजदूरी और इसके हकूक और फ़राइज़ तय कर दिए। इस्लाम तो हुक्म देता है कि मजदूर की मजदूरी इसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दो, लेकिन हम अमल नहीं करते। जहाँ तक यौम मई का ताल्लुक है, पाकिस्तान में ये दिन भी दीगर छुट्टियों की तरह एक छुट्टी का दिन है जिसे लोग घर में आराम करके गुजार देते हैं और सियासी जमातें मजदूर तंजीमों के साथ मिलकर अपनी सियासी दुकानदारी चमकाने के लिए इस्तेमाल करती है कि मजदूर इस दिन भी तपती धूप के रेगजारों में अपने बच्चों की रोटी कमाने के लिए खून पसीना एक कर रहा होता है। इसे मालूम भी नहीं होता कि इस दिन कोई मजदूरों का दिन भी है। दुनिया भर समेत पाकिस्तान में आज मजदूरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। सियासी रहनुमा इज्जत बढ़ाने और नारे लगाकर अपनी सियासत तो चमका लेते हैं, मगर सही मायनों में मजदूर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करते। पाकिस्तान आज भी अपने हकूक से महरूम है, मगर एक दिन मनाने से मजदूर के हालात बदलते नजर नहीं आते। देखते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद शफीक की ये रिपोर्ट। मजदूरों का आलमी दिन, लेकिन मजदूर को खबर तक नहीं। बेबसी की तस्वीर बने मजदूर आज भी मेहनत मुशक्कत करने के बावजूद फाका कशी पर मजबूर। ਉਂਝ लगे फिरने कोई मजदूरी नहीं अजे तक लभी। जे कुछ घर लैके जावांगे तो खावांगे, नहीं तो यकीन करा जे कि बात है भुखे सौ जी बच्चे छोटे छोटे ने, दसो केड़े पासे जाइए। मजदूरी बहुत कम है, अखराजात बहुत ज़्यादा है। बराए मेहरबानी हमारा रेट मजदूरी ज़्यादा करें। निक्के निक्के बच्चे अगे ने तो दिन रात मजदूरी करी दी, तो कोई ना कोई ठेकेदार सोचते ते ना कोई गवर्नमेंट सोचती। ना हुकूमत साडा सोचण रही है, ना कोई होर बंदा ही सोचदा वा। साडा रेट ਉਹੀ ਆ, हर शै वध गई है। घ्यो किथे दा किथे चल गया, कणक किथे दी किथे चल गई है। मजदूरी कमानी है, ਇਹੋ ਬੱਚੇ ਲਾ ਖਾਣੀ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ हुकूमत ਦਾ ਕੀ ਕਰਦੀ ਕੀ ਬਣਦੀ ਕੀ नहीं। जहां पाकिस्तान में 70% से ज़ायद लोग गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हों, वही मज़दूर जो है अपना और अपने बच्चों का पेट भरने की फ़िक्र में योम मज़दूर को आम दिनों की तरह गुजार देते हैं। सो जाता है फुटपाथ पे अखबार बिछा कर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाता। टंडो मोहम्मद खान से इशफाक हुसैन गोपांग। टंडो मोहम्मद खान जुलेखा फाउंडेशन गरीब बेसहारा लाचार बच्चे और बड़ों को रिहाइश, खाना पीना और छोटे छोटे मासूम नन्हे फूलों को स्कूल में आला तालीम दिलाने वाली एक अकेली खातून रजिया सीतू, जो अपनी अम्मी के इंतकाल के बाद 2 कमरों के किराए के मकान पर 20 बच्चे और 3 औरतों को मुफ्त अपनी मददगार साजी सहूलतें दे रही है। मजीद बता रहे हैं PNN नुमाइंदा इशफाक हुसैन। जी इशफाक, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ टंडो मोहम्मद खान के एक ऐसी फाउंडेशन पे जहाँ पे यतीम बेसहारा और लाचार बच्चों को और बड़ों को रिहाइश, खाना पीना और दीगर चीज़ें दी जाती हैं, जो अपने आप एक नाम है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ जुलेखा फाउंडेशन की। इस वक्त जुलेखा बीवी तो नहीं रही, उसकी जगह पे हमारे साथ मौजूद हैं अदी रज़िया से। तो आइए इनसे बात करते हैं मज़ीद ये इस फाउंडेशन को कैसे चला रही है और इसको किन किन मुश्किलात का सामना है। आइए बात करते हैं, किन किन मुश्किलात का सामना है। अकेली हो गई, मैं बहुत मुश्किलों से मुश्किल पड़ रहा था। मेरी अम्मा फौत हो गई, पहले ये काम अम्मी कर रही थी, उसका इंतकाल हो गया। अब मैं अकेली हूँ, गवर्नमेंट या कोई बड़े एनजीओ मेरी सपोर्ट नहीं करे, मैं खुद चला रही हूँ। और कुछ मसीहा ऐसे इंसान हैं जो मेरी मदद करें, अपना नाम शो नहीं करना चाहते हैं, वरना या गवर्नमेंट सिंध हुकूमत या टंडो मोहम्मद खान के बड़े बड़े लोग रहते हैं, वो कोई मेरी मदद नहीं करते हैं इस वक्त। जी बिल्कुल, आपने जुलेखा फाउंडेशन के रज़िया सेतो की बातें सुनी। इन्हों का यही कहना था कि हमारे पास 20 बच्चे और 3 औरतें हैं, हमारे पास किराए का मकान है जो इस दौर में रखना इंतहाई मुश्किल काम है। यहाँ पे 20 बच्चे और 2 कमरे। इन्होंने हुकूमत और आला हुकाम से यही अपील की है कि इस किराए की जगह हमें कोई ऐसा प्लाट या कोई ऐसी जगह दी जाए जहाँ पे हम इस फाउंडेशन को एक आला तरीके से चला सके, क्योंकि वाहिद टंडो मोहम्मद खान का ये फाउंडेशन है जो यतीम बेसहारा और लाचार बच्चों को तालीम और दीगर फैसिलिटीज़ दे रहा है। हाल से आपको बताते चलें, डिप्टी कमिश्नर अदनान अरशाद का पीर महल के फूड सेंटर्स का दौरा, किसानों को बारदाना की फराहमी, गंदम खरीदारी का जायजा लिया। हमारे नुमाइंदा रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अदनान अरशाद ने हमरा असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच गंदम खरीदारी मरकज पीर महल का दौरा करके काश्तकारों को बारदाना फराहमी और गंदम खरीदारी का रिकॉर्ड चेक किया और गंदम की आमदा तफसील मालूम की, किसानों को मुहैया की गई सहूलियात का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर अदनान अरशाद ने कहा है कि जिला भर में गंदम की जखीरा अंदोजी और दीगर इजला स्मगलिंग किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे।
जिला भर से महकमा खुराक 1,12,000 मैट्रिक टन गंदम खरीद का हदफ मुकर्रर है। हुकूमत पंजाब की तरफ से फी मन गंदम के नर्ख 3,900 रुपए मुकर्रर किए गए हैं। खरीदारी मराकज पर किसानों को तमाम सहूलियात फराहम की जाएंगी। गंदम खरीदारी के अमल को शफाफ बनाया गया है। काश्तकार मिडल में और आड़तियों के बजाय सरकारी सेंटर्स पर गंदम बेचकर अपनी मेहनत का मुआवजा हासिल करें। गोजा गिरदनवा में पतंगबाजी का खूनी खेल पाबंदी के बावजूद जारी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में शाम होते ही शहरी वो काटा करने में मसरूफ। मुकामी पुलिस खामोश तमाशाई देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सदीक की ये रिपोर्ट। गोजरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक टिकट होल्डर चौधरी असद जमान चीमा की अपने आबाई हलका PP 118 में आमद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गोजरा के रहनुमा असामा हमजा, टिकट होल्डर PP 119 चौधरी एहसन हसन गुज्जर और PTI कारकुनान की जानब से शानदार इस्तकबाल किया गया। चौधरी असद जमान चीमा हजारों कारकुनान के साथ रैली की शक्ल में शहर के मुख्तलिफ इलाकों से होते हुए मलकावाला चौक पहुंचे। जगह जगह पर कारकुनों की जानब से फूलों की पत्तियां नशावर की गई। चौक मलकावाला में कारकुनान की जानब से फूलों के हार पहनाए गए और फूलों की पत्तियां नशावर की गई। रैली से खिताब करते हुए चौधरी असद जमान चीमा ने अपने मुखालफिन को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। रैली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा PTI असामा हमजा, मौजूदा टिकट होल्डर चौधरी एहसन हसन गुज्जर ने भी रैली में खुसूसी शिरकत की। PTI रहनुमाओं में भी रैली शुरका से खिताब किया। उन्होंने भी अपने मुखालफिन को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और गोजरा शहर को तमाम जदीद सहूलतें फराहम करने की यकीन दहानी कराई गई। उन्होंने कहा कि चेयरमैन इमरान खान का साथ देकर मुल्क पाकिस्तान को बचाना होगा और इसको कामयाब करवाना होगा। कैमरामैन आसिफ के साथ मोहम्मद नासिर सदीक, ऑन न्यूज़, टोबा टेक सिंह। शेर शाह सूरी के दौर में बनने वाली सैकड़ों साल पुरानी तारीखी सड़क पाकपतन से दीपालपुर कसूर रोड बुरी तरह से टूट फूट का शिकार हो चुका है, जिसकी वजह से मुसाफिर शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सेठ जफर इकबाल की इस रिपोर्ट में। शेर शाह सूरी के दौर में बनने वाली सैकड़ों साल पुरानी तारीखी सड़क, जिसे कसूर मुल्तान दिल्ली रोड भी कहा जाता है, इस वक्त पाकपतन से दीपालपुर तक बुरी तरह से टूट फूट का शिकार हो चुकी है। बदकिस्मती से आज तरक्की के इस दौर में भी ये सड़क सिंगल है, जिस पर ट्रैफिक के रश की वजह से हादसात मामूल बन चुके हैं। इन ट्रैफिक हादसात की वजह से हर साल न जाने कितनी कीमती इंसानी जानें लुकमा अजल बन जाती हैं, जिनकी वजह से इसे अब खूनी या कातिल रोड भी कहा जाता है। ये पाकपतन से लेकर भूंगा यहाँ तक टोटल टूट फूट का शिकार है। यहाँ पर इन चंद सालों में सैकड़ों लोग हादसे से जाँ बाक भी हो चुके हैं और माजूर भी हो चुके हैं। हुकूमत के वक्त से मुतालबा है कि ये जो सड़क है इसको तामीर की जाए और डबल रोड तामीर किया जाए, ताकि हादसा से बचा जा सके और जो नुकसान आता है उससे भी बचा जा सके। रोड को ना तवज्जो के साथ बनाया जाए। अगर नया नहीं बनाते तो इसको रिपेयरिंग कर दें, क्योंकि गाड़ियों का भी बहुत नुकसान होता है। हम भी पेट्रोल का ये ऑयल टैंकर चलाते हैं, ये ऑयल टैंकर जो है गिर जाए तो नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इस खस्ता हालत रोड की हालते जार और मुसाफिरों की परेशानियों को देखते हुए इंसानियत का दर्द रखने वाले सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मियां मोहम्मद अहमद वट्टू एडवोकेट ने अरबाब इख्तियार की तवज्जो दिलाने के लिए डिप्टी कमिश्नर पाकपतन, एक्सियन हाईवे व दीगर जिम्मेदारान के खिलाफ मकामी अदालत में रिट पटिशन भी दायर कर दी है, ताकि मुसाफिरों की जिंदगी का पहिया आसानी से मंजिल की तरफ गामजन हो सके। हदीस पाक का मफहूम है कि मजदूर की मजदूरी पसीना खुश्क होने से पहले अदा की जाए। 1 मई यौम मजदूर के तौर पर मनाया जाता है, ताकि मजदूर के हकूक महफूज रहें। इस शहर में मजदूर जैसा दरबदर कोई नहीं, जिसने सबके घर बनाए इसका घर कोई नहीं। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मलिक वसीम अख्तर की इस रिपोर्ट में। जिसके नाम पे छुट्टी होगी खुद वो काम पर जाएगा। आज मेरे वतन में मजदूर का दिन मनाया जाएगा। 1884 में पहली बार अमेरिका के शहर शिकागो में मजदूरों ने अपने हकूक की जंग का आगाज़ किया। 1886 1 मई को एहतजाज किया, जिसमें हज़ारों जानें कुर्बान हुई। 1899 से उन मजदूरों की याद में आलमी मजदूर दिन मनाने का ऐलान किया गया। बोझ कांधों से कम करो साहब, दिन मनाने से कुछ नहीं होता। 1000 रुपया से कमाने 600 तो गया हो, 150 तो अपना दुध का किलो है, तो ये अगो मरच लोन वो सब 1000 साडा तो टाइम टुरता है। कोई ये नहीं बस साडे कोई सिरगट जोगे भी या जेब खर्चा 10 रुपये बच्चों जोगे भी नहीं बचते। जे घ्यो ले ली तो खंड जोगे पैसे नहीं बचते, जे खंड ले ली तो घ्यो जोगे पैसे नहीं बचते। छोटे छोटे बच्चे ने ना पेट नहीं पड़ता इस मजदूरी ना। अब तक मेरे एहसाब पे मेहनत है मुसल्लत, अब तक मेरे कानों में मशीनों की सदा है।
اے رات مجھے ماں کی طرح گود میں لے لے، دن بھر کی مشقت سے بدن ٹوٹ رہا ہے۔ بھی حکومت آئی نے مزدور بندے نو کوئی مفاد نہیں اس گل کا، جو سوچتے ہیں اپنے سوچتے ہیں، مزدور بندے کا کوئی نہیں سوچتے۔ اس تو بعد کنک دی انی مہنگائی ہے کہ مزدور 2 ٹائم روٹی تو بھی تنگ ہے۔ جڑا حکومت مثلا دن مناندی ہے، سانو مزدوراں نو کی فائدہ؟ 124 سال گزرنے کے باوجود مزدور آج بھی قسم پرسی کی زندگی گزار رہا ہے۔ نظام بدلنے تک یہ درد بھی سہنا ہے، مزدور کے بچے کو مزدور ہی رہنا۔ کوٹ تھانہ سول لائنز کے علاقہ میں قتل ہونے والے پروفیسر کے اندھے قتل کا معاملہ حل ہو گیا۔ قتل کرنے والا سوتیلا ماموں نکلا۔ ملزم تک پہنچنے کے لیے ملزم کی اینک سازگار ثابت ہوئی۔ اس نے ملزم کو گرفتار کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ تھانہ سول لائن کے علاقہ کچہری روڈ پر چند روز قبل 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ملزمان نے فائرنگ کر کے الیکٹرک سٹور میں موجود پنجاب کالج کے پروفیسر فیصل ظفر کو قتل کر کے فرار ہو گئے تھے۔ ڈی پی او سیالکوٹ محمد حسن اقبال نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے اندھے قتل کا مقدمے کا سراغ لگانے کے لیے انچارج ہومیسائیڈ سٹی سرکل انسپیکٹر عرفان اشرف اور ایس ایچ او سول لائن فہد بن فدا پر مشتمل ٹیم تشکیل دی، جس پر پولیس ٹیم نے پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے 200 سے زائد سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے حاصل کی اور قاتل صغیر بٹ کو گرفتار کر لیا۔ ملزم وشال کو گرفتار کرنے کے لیے اس کی اینک سازگار ثابت ہوئی جو اس نے وقوع کے وقت پہنی تھی۔ ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے سی سی ٹی وی سے خلیے کو مد نظر رکھتے ہوئے تلاش شروع کی اور ملزم وشال کو اس کی اینک اور جوتوں کی مدد سے پہچان کر ملزم کو حراست میں لے لیا۔ مقتول کے والد نے 2 شادیاں کر رکھی تھی۔ دوسری بیوی ملزم کی بہن ملزم کو افتو پروفیسر کے والد سے اپنی کی شادی کا رنج بتایا جاتا ہے۔ ملزم پروفیسر کے والد قتل کرنا چاہتا تھا۔ غلطی سے اس دن پروفیسر دکان پر بیٹھا ہوا تھا جس کی وجہ سے پروفیسر قتل ہو گیا۔ پروفیسر کے قتل کے ملزمان نے دوران تفتیش واردات کا اعتراف کر لیا، جن سے مزید تفتیش جاری ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔